बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम इस वाक़े का जिक्र करेंगे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के रिश्ते के बारे में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने बीबी फ़ातिमा का रिश्ता किस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर मांगा और ये शादी कितने खूबसूरत और प्यारे तरीके से हुई थी, जानते हैं इस वीडियो में। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जैसे ही बड़ी हुई तो आसपास के सहाबियों के रिश्ते बीबी फ़ातिमा के लिए आने लग गए। तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी बेटी फ़ातिमा की शादी का फैसला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर छोड़ रखा है। मेरी बेटी का रिश्ता वहाँ होगा जहाँ अल्लाह को मंजूर होगा और वही मुझे मंजूर है। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको इनकार कर देते। एक दिन अबू बकर सद्दीक और उम्र फारूक मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे और एक दूसरे से बात करने लगे और बात बीबी फ़ातिमा के रिश्ते की तरफ चल निकली कि कुरैश के सभी सहाबियों ने बीबी फ़ातिमा का रिश्ता भेजा है, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने कोई बात नहीं की। हज़रत उमर फारूक फरमाने लगे कि मेरा ख्याल है हज़रत अली अपनी गरीबी की वजह से कोई बात नहीं कर रहे। अगर इस वजह से उन्होंने रिश्ता नहीं मांगा तो हमें हज़रत अली की मदद करनी चाहिए। फिर हज़रत अबू बकर और उमर फारूक ने हज़रत अली से बात की कि ए अली, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी के लिए कुरैश के जवानों के रिश्ते आए हैं, लेकिन प्यारे नबी ने ये कहकर कि मैंने ये फैसला अल्लाह ताला पर छोड़ रखा है, इनकार कर दिया। लेकिन आपने ऐसा कोई पैगाम नहीं भेजा। हालांकि आप में सब अच्छी आदतें हैं और आप तो हज़रत मोहम्मद के रिश्तेदार भी हैं। फिर हज़रत उमर फारूक और हज़रत अबू बकर सद्दीक फरमाने लगे कि हमें लगता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी का रिश्ता आपकी वजह से रोक रखा है। ये सुनकर हज़रत अली की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगे, मुझे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटी पसंद तो बहुत है, मैं उनसे शादी भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी गुर्बत की वजह से हुजूर से कोई बात नहीं कर पाता। हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर कहने लगे, ए अली, ऐसा ना कहो, हमारे नबी की नज़र में दौलत एक उड़ते हुए गुब्बारे की तरह है। इस पर हज़रत अली खामोशी से घर चले गए। घर में कुछ देर आराम किया, फिर अपने ऊँट पर सवार होकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर की तरफ रवाना हुए और हज़रत मोहम्मद के दरवाजे पर आकर दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से हज़रत कलसूम पूछने लगी कि दरवाजे पर कौन है। कमरे से सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी कि ए कलसूम, ये वो हैं जिनसे अल्लाह ताला बहुत मोहब्बत करते हैं और ये भी अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये मेरे भाई हैं और उठो और दरवाज़ा खोलो। हज़रत कलसूम फरमाती हैं, ये बात सुनकर मैं इतनी तेज़ी से उठी कि अपनी चादर में उलझने लगी। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा कि हज़रत अली खड़े हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने आकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया और प्यारे नबी ने भी सलाम का जवाब दिया। उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो प्यारे नबी के सामने बैठ गए और ज़मीन खोदने लगे। ये देखकर प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए अली, क्या कोई बात है जो तुझे परेशान कर रही है? तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारी हर आजत को पूरा करूँगा। हज़रत अली फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी जान भी आप पर कुर्बान। आपने मेरे चचा और चची से जब मुझे गोद लिया तो उस वक्त मैं नासमझ था। आपने मेरी रहनुमाई फरमाई। आपसे मुझे माँ बाप से बढ़कर मोहब्बत मिली। अल्लाह ताला ने मुझे आपके ज़रिए हदायत नसीब की। मैं अपना घर बनाना चाहता हूँ और शादी करना चाहता हूँ। या रसूल अल्लाह, क्या आप अपनी लबे जिगर हज़रत फ़ातिमा को मेरे निकाह में लाना पसंद करेंगे? ये सुनकर प्यारे नबी खिल पड़े और मुस्कुरा कर कहने लगे, ए अली, तुमसे पहले जिब्राईल मुझे ये पैगाम दे चुके हैं।
تم مجھے یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس کوئی چیز ہے جو تم فاطمہ کے نکاح میں دے سکو۔ حضرت علی فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ میری حالت جانتے ہیں، میرے پاس صرف ایک تلوار اور پانی لانے والا اونٹ ہے، ان دونوں کے سوا میرے پاس اور کچھ نہیں۔ پیارے نبی فرمانے لگے کہ تلوار سے تو تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے اور اونٹ پر تم پانی لا کر اپنا گھر چلاؤ گے اور سفر میں بھی اونٹ تمہاری رہنمائی کرے گا، لیکن ذرہ کے بدلے میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے علی تیرا اور فاطمہ کا نکاح تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر ہی کر دیا ہے، تیرے آنے سے پہلے جبرائیل مجھے یہ خوشخبری سنا چکے ہیں، میں نے تو صرف اعلان کرنا ہے۔ تم مسجد میں پہنچو، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں اور تمہارے اور حضرت فاطمہ کے نکاح کا اعلان کروں گا۔ حضرت علی بڑی خوشی سے باہر نکلے اور جھومتے ہوئے جا رہے تھے کہ راستے میں حضرت عمر اور حضرت ابو بکر نظر آئے۔ وہ پوچھنے لگے اے علی اتنے خوش ہو کر کہاں جا رہے ہو؟ اس پر حضرت علی نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے میرا اور فاطمہ کا نکاح آسمانوں پر کر دیا تھا۔ ابھی میں مسجد جا رہا ہوں اور میرے پیچھے رسول اللہ بھی تشریف لائیں گے۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت خوش ہو گئے اور حضرت علی کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ پھر تینوں صحابی مسجد میں تشریف لائے اور ان کے پیچھے ہمارے نبی بھی تشریف لائے اور تمام لوگوں سے کہنے لگے میری بیٹی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے اور مجھے بھی حکم دیا ہے کہ میں بھی نیچے نکاح پڑھ دوں اور آپ سب لوگوں میں اعلان کر دوں کہ میں نے اپنی بیٹی کو حضرت علی کے نکاح میں دے دیا ہے۔ اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی اور بی بی فاطمہ کا نکاح پڑھ دیا۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا اے علی کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کر یہ خطبہ پڑھا کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، ان کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا نکاح اللہ کے حکم پر امر ہے اور آپ نے اس کی اجازت دی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور میری اس ذرہ کو بطور حق مہر مقرر فرمایا ہے۔ میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس نکاح پر راضی ہیں۔ تم سب لوگ بھی پیارے نبی سرکار دو عالم سے پوچھ لو اور ہمارے نکاح کے گواہ بن جاؤ۔ سبھی مسلمانوں نے وہ نکاح قبول کیا اور کہا کہ اس جوڑے کو اللہ کی نعمتوں سے نوازے اور یہ جوڑا محبت اور خوشحالی سے رہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے ذرہ دی اور بازار میں حضرت عثمان غنی کو فروخت کر دی۔ اس طرح یہ خوبصورت رشتہ پائے تکمیل تک جا پہنچا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے صبر اور حوصلے سے زندگی کے مصائب کو جھیلا اور غریبی کے حالات میں بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ سبحان اللہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔